अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हमारी क्लास थी वीडियो पर लाइव, लेकिन उसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही थी जिसकी वजह से मुझे लेक्चर जो है वो रिकॉर्ड करना पड़ रहा है। तो आज हमारा पहला लेक्चर है सीनियर ऑडिटर की प्रिपरेशन का। तो आज हम बात करते हैं स्टार्ट से कि हमने सीनियर ऑडिटर की प्रिपरेशन कैसे करनी है और कहाँ से करनी है। तो सबसे पहले अगर हम सीनियर ऑडिटर की चीज़ देखें तो हमारे पास सबसे पहले सिलेबस होना चाहिए। हमने सिलेबस के मुताबिक प्रिपरेशन करनी है, हमने हवा में से चीज़ें नहीं लेनी। जो जो चीज़ें सिलेबस में फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन ने हमसे मांगी हुई है, हमने सिर्फ उन्हीं चीज़ों को प्रिपेयर करना है, तभी हमारा टेस्ट जो है वो अच्छा होगा। तो सिलेबस में हमारे पास मेजर दो क्वेश्चंस होते हैं, एक होता है इंग्लिश का और एक होता है प्रोफेशनल का। इंग्लिश में हमारे पास 20 मार्क्स के एमसीक्यूज़ होते हैं और प्रोफेशनल के जो होते हैं वो 80 मार्क्स के एमसीक्यूज़ होते हैं। मींस के 80 एमसीक्यूज़ हमारे पास प्रोफेशनल पार्ट से होते हैं और 20 एमसीक्यूज़ जो होते हैं वो हमारे पास इंग्लिश से होते हैं। तो अब हमने इंग्लिश की प्रिपरेशन कैसे करनी है और प्रोफेशनल की प्रिपरेशन हमने कैसे करनी है। इंग्लिश में अगर हम फर्दर डिवाइड करें इंग्लिश को, तो हमारे पास 4 to 5 जो हैं पार्ट्स बनते हैं इंग्लिश के, जो कि टेस्ट के हवाले से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले हमारे पास जो है एक पार्ट्स ऑफ स्पीच जो होते हैं इंग्लिश के, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसमें हमारे पास प्रीपोजिशन हो गए, एडजेक्टिव्स हो गए, एडवर्ब हो गए, कंजंक्शन हो गया, ये सारी चीज़ें जो हैं वो टेस्ट में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। इसमें से अक्सर एमसीक्यूज़ आते हैं। दूसरा हमारे पास एक्टिव पैसिव है, थर्ड नंबर पर हमारे पास डायरेक्ट इनडायरेक्ट है और फोर्थ नंबर पर हमारे पास सेंटेंस करेक्शन है। और इसके अलावा जो है हमारे पास एंटीनिम्स सिनोनिम्स भी एक पार्ट होता है। लेकिन अगर हम एंटीनिम्स सिनोनिम्स को साइड पर कर लें, क्योंकि ये हमारे पास ऐसी एक चीज़ है जो कि हम प्रिपेयर नहीं कर सकते। अगर आप थाउजेंड्स वर्ड्स भी प्रिपेयर कर लें तो आप कोई श्योर नहीं है, आपके पास 1% की गारंटी भी ऐसी नहीं है कि इन 1000 वर्ड्स में से आपको लाजमी कुछ ना कुछ आएगा, आपको कुछ पता नहीं चलता। लेकिन इसके मुकाबले में अगर आप दूसरी चीज़ें प्रिपेयर करें तो आपके पास कुछ ना कुछ श्योरिटी होती है कि मेरा ये कंसेप्ट क्लियर है, इसमें से मैं कुछ ना कुछ चीज़ें कवर कर लूँगा। तो ये तो हमारा इंग्लिश का पार्ट था। इसके बाद हमारा जो है प्रोफेशनल पार्ट है। प्रोफेशनल पार्ट में हमारे पास जो है वो 8 से 10 मेन चीज़ें हैं। अगर हम टॉपिक वाइज डिवाइड करें तो 8 से 10 मेन चीज़ें बनती हैं, और अगर हम सब्जेक्ट वाइज डिवाइड करें तो हमारे पास 4 to 5 सब्जेक्ट्स बनते हैं। सबसे पहले हमारे पास जो है वो अकाउंटिंग का सब्जेक्ट है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग जिसे हम कहते हैं। उसमें से 2-3 पार्ट्स हैं, 2-3 चीज़ें उसमें से इम्पोर्टेंट आती है। इसी तरह हमारे पास कॉस्ट अकाउंटिंग है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग है, फाइनेंस का थोड़ा सा पोर्शन होता है, और इसके अलावा जो है वो पेंशन के कुछ रूल्स हैं, ऑडिट का पोर्शन है, और प्रोक्योरमेंट्स रूल्स जो है 2004 के। ये सारी चीज़ें जो है ये सीनियर ऑडिटर की प्रिपरेशन में इन सब से कुछ ना कुछ आपका पार्ट लाजमी आएगा टेस्ट में। और इंटरव्यू के हवाले से भी यही चीज़ें हैं। इंटरव्यू में आपसे इंग्लिश नहीं पूछ सकते, आपसे जो है मेन प्रोफेशनल पार्ट में ही वो पूछेंगे। लेकिन इसके अलावा एक दो चीज़ें जो है वो इम्पोर्टेंट है, जैसे कि पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से कुछ एमसीक्यूज़, इकॉनमी से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज़ इम्पोर्टेंट होते हैं, जैसे कि इकनॉमिक्स के कुछ इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ हो गई, जैसे कि आपको जीडीपी का पता होना चाहिए, जीएनपी का पता होना चाहिए, आपको करंट इन्फ्लेशन रेट का पता होना चाहिए, आपको एम्प्लॉयमेंट रेट का पता होना चाहिए, आपको पाकिस्तान की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट्स के हवाले से पता होना चाहिए कि क्या क्या ये सारी चीज़ें हैं। आपको इन टर्म्स का पता होना चाहिए, तभी आप इंटरव्यू के लिए अच्छे प्रिपेयर होंगे। आपसे कहीं से भी इंटरव्यू में भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इसके अलावा आपको करंट अफेयर्स की भी नॉलेज होनी चाहिए कि पाकिस्तान में और दुनिया में, वर्ल्ड में इस टाइम क्या हो रहा है। पाकिस्तान और इंडिया की रिलेशंस कैसे हैं, पाकिस्तान अमेरिका की रिलेशंस कैसे हैं, कुछ इम्पोर्टेंट टर्म्स, कुछ इम्पोर्टेंट डेट्स वगैरह जो हैं वो आपको याद होनी चाहिए कि पाकिस्तान और इंडिया का क्या क्या रिलेशन पीछे हिस्ट्री में रहा है और अब कौन कौन से इवेंट्स हुए हैं। इसी तरह इंडिया और चाइना का जो अभी क्लैशेस हुए हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। चाइना और अमेरिका के जो रिलेशंस हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए इंटरव्यू के हवाले से।
آپ سے کہیں سے بھی کچھ بھی کویسچنس انٹرویو میں پوچھ سکتے ہیں، اور آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہمارا آؤٹ آف کورس ہے، کیونکہ انہوں نے آپ کو کہا ہے کہ آپ نے انٹرویو کے لیے پریپیئر ہونا ہے، تو آپ کو ہر ایک چیز کی نالج ہونی چاہیے، آپ کو کرنٹ افیئرس کی نالج ہونی چاہیے، آپ کو پاکستان افیئرس کی نالج ہونی چاہیے، آپ کو جو آپ کا کورس ہے، آپ نے جو بھی پڑھا ہے، چاہے آپ نے بی کام میں پڑھا ہے، ایم کام میں پڑھا ہے، آپ نے بی ایس کیا ہے، آپ نے بی بی اے آنرس کیا ہے، آپ نے ان سب میں جو چیزیں پڑھی ہیں ان میں سے آپ سے کسی بھی سبجیکٹ میں وہ پوچھ سکتے ہیں ایم سی کیوز، تو اسی لیے آپ کو ان سب چیزوں کے لیے پریپیئر ہونا لازمی ہے انٹرویو کے لیے۔ تو چلیے اب واپس بات کرتے ہیں ٹیسٹ کے حوالے سے، انٹرویو کے حوالے سے بھی ہم ڈسکشن کریں گے ساتھ ساتھ، اور جتنی بھی ہم پریپریشن کریں گے اس میں ہمارا انٹرویو کے حوالے سے بھی سارا ٹچ ہوگا، جتنی بھی ہم ٹرمینالوجیز اور جتنی بھی ہم چیزیں ڈسکس کریں گے وہ آپ کے انٹرویو اور ٹیسٹ دونوں کے لیے امپورٹنٹ ہوگی۔ تو چلے ٹیسٹ کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں۔ ٹیسٹ میں ہمارا سب سے پہلے اکاؤنٹنگ ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ آپ کا پورشن کون سا زیادہ آپ کو آتا ہے اور آپ کو کون سے پورشن میں آپ ویک ہیں۔ کوئی کہے گا کہ میں اکاؤنٹنگ میں ویک ہوں، کسی کی کاسٹ اکاؤنٹنگ ویک ہوگی، کسی کی آڈٹ ویک ہوگی، کسی کو پروکیورمنٹس رولز کا پتہ نہیں ہوگا، کسی کو پینشن رولز کا پتہ نہیں ہوگا۔ تو ہم ان ساری چیزوں کو کور کریں گے، لیکن ون بائی ون، سٹیپ بائی سٹیپ۔ تو چلتے ہیں سب سے پہلے اکاؤنٹنگ پر بات کرتے ہیں کہ اکاؤنٹنگ میں ہمارے پاس کون کون سی امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ اکاؤنٹنگ میں ہمارے پاس جو ہیں سب سے پہلے تو آپ کو اکاؤنٹنگ کے جرنل، لیجر، ٹرائل بیلنس ان کا پتہ ہونا چاہیے، اکاؤنٹنگ ایکویشنز کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، پرنسپلز جو ہیں گیپ کے، اکاؤنٹنگ کے جو بیسک پرنسپلز ہیں آپ کو ان کا پتہ ہونا چاہیے کہ کون کون سے ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ آپ کو اس کے علاوہ فائنینشیل سٹیٹمنٹ جو ہے، انکم سٹیٹمنٹ، بیلنس شیٹ، ان چیزوں کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ آپ کو جتنی بھی بیسک ٹرمینالوجیز ہے اکاؤنٹنگ کا، اگر آپ کو فار ایگزامپل پتہ نہیں ہے کہ ایسٹ کسے کہتے ہیں، اور آپ سے ٹیسٹ میں ایم سی کیوز آ گیا کہ بلڈنگ کون سا ایسٹ ہے، تو اب آپ کیا کریں گے؟ آپ کو ایسٹ کا ہی پتہ نہیں ہے تو آپ کو ایسٹ کی ٹائپس کا کیا پتہ ہوگا کہ بلڈنگ کون سی کیٹیگری میں ایسٹ کی آ رہا ہے، یہ فکس ایسٹ ہے، یہ کرنٹ ایسٹ ہے، یہ انٹینجیبل ایسٹ ہے، یہ کون سا ایسٹ ہے، تو آپ کو اس چیز کا پتہ ہونا لازمی ہے۔ یہ ساری بیسک ٹرمینالوجیز ہیں، اگر آپ کا کنسیپٹ اس حوالے سے کلیئر ہوگا تو آپ فردر آگے چیز کور کر سکیں گے۔ اگر آپ کو ان چیزوں کا بیسک کا پتہ ہے تو اگر آپ کو ایم سی کیوز آ گیا تو اگر آپ ایم سی کیوز کو پہلی بار آپ اس کو سالو نہیں کر سکیں گے تو دوسری بار جب آپ اس کو ریڈ کریں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اس ایم سی کیوز میں مجھ سے کون سی چیز مانگ رہا ہے۔ تو آپ کو نیچے اس کے آپشنز بھی ہوتے ہیں، آپ کو ایلیمینیشن کا رولز بھی یاد ہوگا کہ آپ نے ایلیمینیٹ کرنا ہے جتنے بھی اس کے پارٹس ہوتے ہیں، مینس کے 4 ایم سی کیوز میں 4 آپشنز ہیں، آپ نے 2 آپشنز کو آپ کو شور ہے کہ یہ 2 آپشنز تو اس ایم سی کیوز سے ریلیٹڈ نہیں ہے، تو آپ نے تو ان کو ایلیمینیٹ کر دینا ہے۔ اب آپ کے پاس 2 آپشن بچ جاتے ہیں تو آپ کے پاس 50-50 چانس ہوتا ہے کہ آپ نے کون سے ٹک کرنا ہے، کون سا غلط کرنا ہے، تو آپ کے پاس چانس زیادہ ہو جاتا ہے ٹھیک کرنے کا۔ تو اگر آپ کا کنسیپٹ کلیئر ہے تو آپ کا وہ پورشن بھی ایزی سے آپ آسانی سے ایم سی کیوز کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ تو آج ہم بات کریں گے پہلے اس چیز پر کہ اکاؤنٹنگ کے جو پرنسپلز ہیں، آج ہم اس کو ڈسکس کریں گے کہ اکاؤنٹنگ کے جو پرنسپلز ہیں، گیپ کے جو پرنسپلز ہیں، ان کو ہمارا کیا کیا کنسیپٹ ہے، اس کے کون کون سے ایم سی کیوز بن سکتے ہیں، اور اس کا ہم کنسیپٹ جو ہے وہ کلیئر کریں گے تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو۔ تو چلے ڈسکس کرتے ہیں گیپ کے پرنسپلز پر، اس کے بعد ہم آگے فردر اور چیزوں کو ڈسکس کریں گے، اور اس کے بعد آپ اپنی فیڈ بیک بھی دیجیے گا کہ آپ کو کون سا پورشن جو ہے آپ کو اس میں پرابلم ہے اور کون سا پورشن جو ہے آپ کا زیادہ اچھا ہے۔ اور اگر آپ کو انگلش کے حوالے سے بھی اگر آپ کو ویڈیوز چاہیے، ایڈجیکٹیوز پر، پریپوزیشنز پر، ایڈورب پر، کنجنکشن پر، ڈائریکٹ انڈائریکٹ، ایکٹیو پیسو، تو وہ بھی آپ فیڈ بیک مجھے لازمی دیجیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو چاہیے تو میں ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا، اگر آپ کو نہیں چاہیے، اگر آپ پریپیئر ہیں تو ٹھیک، ویل اینڈ گڈ، اور اگر نہیں ہے تو آپ بتا سکتے ہیں، میں ان پر بھی آپ کے لیے ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر دوں گا۔ تو چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں پروفیشنل پارٹ کو، اکاؤنٹنگ کے جو بیسک پارٹ ہے اس کو اسٹارٹ کرتے ہیں۔